बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मगरूर शहजादे का तमाम गुरूर खाक में मिल गया। अमरीकी टेक्नोलॉजी ने एक बार फिर धोखा दे दिया। ईरान ने मोहम्मद बिन सलमान का इंतहाई तबाहकुन अमरीकी साख्ता CH-4 जंगी ड्रोन मार गिराया है। सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात समेत अमरीका को बड़ा पैगाम दे दिया गया। वीडियो की तफसील में जाने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक मुलाहिजा करें ताकि खित्ते में तेजी से बदलती सूरत हाल से आप आगाह रह सकें। नाज़रीन इकराम, सऊदी अरब दुनिया का सबसे बड़ा तेल पैदा करने वाला मुल्क होने के बावजूद नौजवान, जज्बाती और ऊंची उड़ान के शौकीन नातजर्बाकार सऊदी वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान ने यमन पर जंग मुसल्लत कर ली है। इलाके में मुतअद्दिद दहशतगर्द टोलों की माली इमदाद का बेड़ा उठाया। तेल की कीमतों पर रूस और ईरान के साथ उलझ पड़ा, लिहाजा आज ये मुल्क शदीद माली बहरान से दोचार है। मोहम्मद बिन सलमान ने यमन जैसे छोटे से मुल्क से निपटने के लिए बड़े पैमाने पर अमेरिका और मगरबी मार्केट से असला खरीदा। 5 साल मुकम्मल हो चुके हैं और 6ठा साल शुरू है और यमन मोहम्मद बिन सलमान के गले की हड्डी बन चुका है। मोहम्मद बिन सलमान अपने पैसे को, अपने तेल की तमाम दौलत यमन जंग पर खर्च कर रहा है, लेकिन इसके बावजूद यमनियों के हौसले इतने बुलंद हैं कि उसने न सिर्फ सऊदी अरब बल्कि 38 इस्लामी इत्तेहादी ममालिक की अफवाज को नाकों चने चबा कर रख दिए हैं। यमन जंग की वजह बरतानिया और अमेरिका की सऊदी अरब को असले की फराहमी है। यहाँ आपको ये भी बताते चलें कि यमन में हौसी जंगजुओं को मुसल्लह करने के लिए और उन्हें सऊदी अरब, बरतानिया और अमेरिका के असले के खिलाफ जो ताकत दी जा रही है वो ईरान की जानिब से मुहैया की जा रही है। इस बात को पूरी दुनिया जानती है कि हौसी जंगजू ईरान की प्रॉक्सी हैं। ईरान ने कई बार कहा कि यमन में सऊदी अरब अपनी जारहियत को खत्म करे, लेकिन सऊदी शहजादे पर खित्ते के अंदर जारहियत का भूत सवार है, जिसकी वजह से वो बड़े पैमाने पर असला और गोला बारूद और तमाम वसाइल यमन जंग में झोंक चुका है। यमन में सऊदी अरब के इत्तेहादियों की जानिब से 2015 में हौसी जंगजुओं के खिलाफ जंग का आगाज किया गया था, जिसका मकसद हौसियों के कब्जे से यमन के दारुल हुकूमत समेत कई अहम शहरों पर कब्जा हासिल करना था। यमन जंग में इंसानी जानों के बेदरेग ज़िया, कत्लो गारतगरी और ग़िज़ाई किल्लत के बायस अक़वाम मुत्तहिदा ने दुनिया का बदतरीन इंसानी बहरान पैदा होने के हवाले से आलमी दुनिया को खबरदार किया है। अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से गुज़श्ता माह जारी होने वाली एक रिपोर्ट में कहा गया कि ईरान असले की पाबंदी को तोड़ते हुए हौसी जंगजुओं तक असले की तरसील को रोकने में नाकाम हुआ है। यमन के हौसी जंगजुओं की जानिब से गुज़श्ता साल सऊदी अरब पर ईरानी साख्ता मिसाइल से हमला किया गया और अरामको की इंतहाई अहम तेल तंसीबात को निशाना बनाया गया। यहाँ आपको ये भी बताते चलें कि सऊदीया की जानिब से अमेरिका का इंतहाई जदीद तरीन पेट्रियट डिफेंस सिस्टम हासिल किया गया है, लेकिन ईरान की मिसाइल टेक्नोलॉजी के सामने अमेरिका का पेट्रियट डिफेंस सिस्टम कुछ भी ना कर सका। और उसके बाद आपने देखा होगा कि गुज़श्ता कुछ अरसे से सऊदी अरब के अंदर हौसी जंगजुओं के पै दर पै हमले कामयाबी के साथ टारगेट्स को हिट कर रहे हैं। और जो आज की ताज़ा तरीन खबर है, उसने मोहम्मद बिन सलमान के होश उड़ाकर रख दिए हैं कि यमनी फौज ने सऊदी अरब की तरफ से भेजे जाने वाले अमरीकी साख्ता CH-4 जदीद तरीन जंगी ड्रोन को मार गिराया है। यमनी ज़राए के मुताबिक यमनी फौज और रजाकार फोर्स की जानिब से सऊदी अरब की इंतहाई जदीद तरीन अमरीकी साख्ता जंगी ड्रोन को मार गिराए जाने की वीडियो भी जारी की गई है और अल आलामुल अरबी और अल मसीरा न्यूज चैनल ने भी इस खबर को ब्रेक किया है। यमन के एयर डिफेंस सिस्टम ने सऊदी जदीद तरीन ड्रोन को मार गिराया है। ये अमरीकी साख्ता CH-4 ड्रोन तैयारा यमनी सूबे मारब के इलाके मदगल में यमनी एंटी एयरक्राफ्ट मिसाइल सिस्टम्स का निशाना बना। यमनी मुसल्लह फौज के तर्जमान जनरल याहिया सरी ने भी इस हवाले से खबर देते हुए कहा है कि यमनी हवाई दिफा ने सऊदी अरब के ड्रोन तैयारे को एक ऐसे मिसाइल के साथ निशाना बनाया है जिसका ताहाल इफ्तिताह नहीं किया गया। नाज़रीन इकराम, यहाँ आपको ये भी बताते चलें
کہ یمن کی جانب سے گرائے جانے والے سعودی ڈرون طیارے کے پروں کی لمبائی 18 میٹر ہے، جبکہ یہ طیارہ 5 سے 7 کلومیٹر کی اونچائی پر 5000 فٹ کی بلندی پر پرواز کر سکتا ہے۔ رپورٹ کے مطابق اس جنگی ڈرون طیارے کو پورے میدان جنگ اور وسیع جنگی اطلاعات حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ مختلف قسم کے عسکری آپریشن اور ساکن اور متحرک اہداف کے خلاف انتہائی درست حملے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ یاد رہے کہ یمنی ایئر ڈیفنس سسٹم میں ایرانی میزائلوں کی کھیپ موجود ہے اور اب تک سعودی عرب کے اس طرح کے 3 ڈرون طیارے یمنی فورسز کی جانب سے گرائے جا چکے ہیں۔ پہلا 30 ستمبر 2018 کے روز اتوال کے علاقے میں، دوسرا 23 دسمبر 2018 کے روز صبح سادہ کی فضائی حدود میں، اور تیسرا 7 جنوری 2020 کے روز صبح الجوف میں گرایا گیا تھا۔ یہاں پر امریکی ٹیکنالوجی کے حوالے سے بڑا اہم سوال پیدا ہوتا ہے کہ ایرانی ٹیکنالوجی کے سامنے امریکہ کے جنگی ڈرون طیارے اور ایرانی میزائل کے سامنے امریکہ کا جدید ترین پیٹریوٹ ایئر ڈیفنس سسٹم ناکارہ کیوں ہو جاتا ہے۔ یہاں آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اسی سال ایران کی جانب سے امریکہ کا ایک جدید ترین انتہائی تباہ کن جنگی ڈرون ایرانی پانیوں میں بحر ہرمز کے پاس گرایا گیا تھا، جس کے بعد امریکہ اور ایران کے درمیان کافی زیادہ کشیدگی پیدا ہو گئی تھی۔ اسی وجہ سے امریکہ، اسرائیل اور سعودی عرب کی نیندیں حرام ہیں کہ اتنی زیادہ پابندیوں کے باوجود اگر ایران ٹیکنالوجی کے اندر اتنی زیادہ ترقی کر رہا ہے، اگر اس پر پابندیاں ختم کر دی گئیں تو ایران کون سی تباہ کن ٹیکنالوجیز حاصل کر سکتا ہے۔ اسی وجہ سے امریکہ اور اسرائیل کی کوشش ہے کہ کسی طریقے سے ایرانی تنصیبات کو نشانہ بنایا جائے، جس کے لیے وہ وقتاً فوقتاً ایران کو جنگ پر اکسانے کے لیے کارروائیاں کرتے رہتے ہیں، جس کی تازہ ترین مثال ایران کے صف اول کے ایٹمی سائنسدان محسن فخری زادے کی شہادت ہے، جس کے بعد سے ابھی تک ایران نے صبر کا دامن تھاما ہوا ہے اور مناسب موقع کی تلاش میں ہے۔ ایرانی لیڈرشپ کی جانب سے اعلان کیا جا چکا ہے کہ محسن فخری زادے اور جنرل قاسم سلیمانی کی شہادت کا بدلہ ابھی لیا جانا باقی ہے۔ تو ناظرین اکرام، جس طرح سے متحدہ عرب امارات نے گزشتہ دنوں انتہائی شرمناک شرائط پیش کی کہ امریکہ کسی طرح انہیں F-35 بمبار طیارے دے، جس کے لیے انہوں نے اسرائیلی پائلٹس کو متحدہ عرب امارات کے پائلٹس کی ٹریننگ اور اس کے بعد طیاروں کی نقل و حرکت پر نظر رکھنے کے حوالے سے بھی پیشکش کی ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اتنا گر کر یہ ٹیکنالوجی حاصل کرنے کے باوجود کیا یہ ایرانی میزائلوں کا سامنا کر پائیں گے؟ کیونکہ ایران کی جانب سے جو میزائل بنائے گئے ہیں ان کی کیپیبلٹی اور ایکوریسی حوثی باغیوں کی جانب سے مار گرائے جانے والے جدید ترین CH-4 کی صورت میں سامنے آ چکی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں محمد بن سلمان اپنا قبلہ درست کرتے ہیں یا ایک بار پھر وہ بے وقوفی کا فیصلہ کرتے ہوئے یمن پر حملوں میں اضافہ کریں گے۔ یہاں پر آپ کو یہ بھی بات بتاتے چلیں کہ جنگ زدہ یمن میں گزشتہ 5 سالوں میں تقریباً 1 لاکھ سے زائد بچے محض بھوک کے ہاتھوں لقمہ اجل بن چکے ہیں۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے AFP نے اقوام متحدہ کے اعداد و شمار کا حوالہ دیتے ہوئے کہا ہے کہ انتہائی غذائیت کی کمی کی وجہ سے 5 سال تک کی عمر کے بچوں میں اموات کی شرح زیادہ ہو رہی ہے۔ ناظرین کرام، یاد رہے کہ سعودی اتحاد نے مارچ 2015 سے ایران کی حمایت یافتہ حوثی جنگجوؤں سے جنگ شروع کی ہوئی ہے۔ اپریل 2015 سے اکتوبر 2018 کے درمیانی عرصے میں غذائی خوراک کی عدم دستیابی کے سبب تقریباً 84,701 بچے بھوک کی وجہ سے دم توڑ چکے ہیں۔ یمن میں سیو دی چلڈرن کے ڈائریکٹر تیمور کیرلوس نے بتایا کہ ہم بہت خوف زدہ ہیں کہ جنگ کے آغاز کے بعد سے اب تک خوراک کی انتہائی کمی کے باعث 1.5 لاکھ سے زائد بچے جاں بحق ہو چکے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ بھوک کے باعث بچوں کے اندرونی اعضاء بتدریج اپنا کام کرنا چھوڑ دیتے ہیں اور بچوں کی موت ہو جاتی ہے۔ تاہم والدین اپنے بچوں کو یوں موت کے منہ میں جاتا دیکھتے ہیں لیکن کچھ کرنے سے قاصر ہوتے ہیں۔ واضح رہے کہ جب سے یمن میں سعودی اماراتی ملٹری مداخلت کا سلسلہ مارچ 2015 سے شروع ہوا ہے تو حوثی جنگجوؤں کے زیر قبضہ اہم پورٹ الحدیدہ کے راستے خوراک کی ترسیل میں ماہانہ 55,000 ٹن کمی واقع ہوئی ہے۔ 22 لاکھ بچوں سمیت 44 لاکھ بڑوں کی خوراک کو بھی کمی کا سامنا ہے۔ دوسری جانب
वर्ल्ड फूड प्रोग्राम ने खबरदार किया है कि यमन के साहिली इलाके हदीदा में जंग के बायस तकरीबन 1,40,00,000 यमनी ग़िज़ाई कमी की जद में है। खुराक की तरसील में मजीद कमी के बायस गैर मामूली और हौलनाक नताइज सामने आएंगे। याद रहे कि 2015 से लेकर अभी तक हौसी जंगजुओं के खिलाफ जंग में सऊदी इत्तेहाद के अब तक 10,000 से ज्यादा फौजी जाँ बहक हो चुके हैं, लेकिन अल हदीदा का कब्जा हासिल करने में नाकाम रहे हैं। गुज़श्ता दिनों हौसी जंगजुओं के कमांडर ने कहा था कि अब फैसला कुन जंग लड़ने का वक्त आ गया है। अब पूरे यमन को सऊदी इत्तेहाद से आज़ाद करवाने के लिए फैसला कुन कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। नाज़रीन इकराम, जिनके बच्चे भूख से बिलखते हुए मर रहे हों, लाजमी बात है कि वो अपने बच्चों की खातिर बंदूक उठाएंगे और यही सूरत हाल यमन में सामने आ रही है। यमन की जानिब से सऊदी इत्तेहाद को इस तरह की ज़रबें लगाई जा रही हैं कि जिससे सऊदी अरब का घुमंड और गुरूर टूटकर पारा पारा हो चुका है। अब देखना ये बाकी है कि मोहम्मद बिन सलमान होश के नाखून लेते हुए यमन जंग को खत्म करने का ऐलान करते हैं या एक बार फिर जंग ज़दा खित्ते के अंदर मजीद असले की आग भड़काएंगे। अब इसका फैसला तो आने वाला वक्त ही करेगा।